बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 17 फरवरी है, 2025 है। ज़ायचे में सियारगान की पोजीशन ऐसी है कि जो सूरज है वो 28 दर्जे बुर्ज दिलों में पूरे करके 29वें दर्जे पे जा रहा है और प्लूटो यहाँ 2 दर्जे पे इसके साथ मौजूद है। आज की सबसे अहम बात यह है कि रास को नेपच्यून जो है वो क्रॉस करके आगे चला गया है और यहाँ पे अतारद आ चुका है ज़ोहल के साथ, और यहाँ पे नेपच्यून मैंने कहा कि ऑलरेडी मौजूद है, रास भी यहीं है। और ये जो चौथा खाना है, जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान खान साहब के मुखालफिन का खाना है और वो मुश्किलात देख रहे हैं। आप देख लें कि उनके साथ क्या हो रहा है। जितने भी इमरान खान के मुखालफिन हैं सब दिन ब दिन मुश्किलात का शिकार हो रहे हैं। और सूरज का यहाँ पे आ जाना आबी बुर्ज में, सूरज क्योंकि आज 29वें दर्जे पे है तो कल का दिन उसका आखिरी है बुर्ज दिलों में, तो वो बुर्ज हौत में आ जाएगा। जो ही यहाँ पे ये सूरज बुर्ज हौत में आएगा तो अतारद की और मुश्तरी की आपस में नहस नज़र शुरू हो जाएगी। ये जो नहस नज़र है अब ये यहाँ पे 2 काम करेगी। सबसे पहली बात यह है कि ये जो नहस नज़र होगी ये इमरान खान के मुखालफिन को मुश्किलात में मज़ीद मुब्तला कर देगी, क्योंकि इसी दिन इसी टाइम इसी के सराउंडिंग में एक आध दिन में मरीख़ ने अपनी रिवर्स ख़त्म करनी है और उसने मुस्तकीम हो जाना है। और जैसा मैंने आपसे माजी में अर्ज़ किया कि 5 दिसंबर 2024 को जो मैंने प्रेडिक्शन की थी कि इमरान खान के मुखालफिन एक मुश्किलात के दौर में फंसेंगे और इनकी गाड़ी को रिवर्स गेयर लगेगा। आज आप टोटल चीज़ें उठा के देखें, 5 दिसंबर से लेके आज 17 फरवरी है, आप देखें इनको कितनी मुश्किलात का, कितनी हज़ीमत का सामना करना पड़ा। हुकूमत जो नंबर बनाने के चक्कर में थी, कहीं से इनको कोई एक नंबर मिला हो तो वो बताइए। वक्तन फ़वक्तन देखिए कि बैरून मुल्क में इनके साथ क्या हुआ, बैरून मुल्क ने इन्हें क्या कहा, ये बैरून मुल्क गए तो वहाँ इनका क्या इस्तकबाल हुआ। ये दोस्तों वो सारी बातें हैं जो ज़ायचे से मैंने आपको इस वक्त से पहले गोशगुजार की थी। बहुत सारे दोस्त फ़ोन करते हैं, ज़ायचा बनवाते हैं, फिर एक ही बात करते हैं कि ख़ान साहब कब बाहर आएंगे। देखें दोस्तों, ज़ायचा ख़ान साहब का बहुत तगड़ा है। कुदरत का फ़ैसला कवी है और गालिब है। इस वक्त जो सूरत हाल है वो आप ऐसे समझिए कि ज़ायचे में बैलेंस की चीज़ें आ रही हैं। जिन्होंने ख़ान साहब को मुश्किलात में डाला, अब उनकी मुश्किलात में आने का वक्त हो चुका है। अब वो आहिस्ता आहिस्ता मुश्किलात की दलदल में उतरेंगे। और जो मैंने अर्ज़ किया था कि जो ही मरीख़ अपनी रिवर्स ख़त्म करेगा तो इनकी गाड़ी, एक जो रिवर्स गाड़ी जा रही थी, अब खड्डे में फंस जाएगी। अब वो उसे कहते हैं कि एंड, मतलब कि अब गाड़ी जो फंसेगी फिर वहाँ से निकलना बहुत मुश्किल होगा। ज़ायचे में जो मज़ीद जो सितारे हैं, इसमें मुश्तरी मैंने अर्ज़ किया कि ख़ान साहब का जो सितारा है उसने अपनी रिवर्स ख़त्म कर ली है। अब जो नेपच्यून ने दोस्तों रास को क्रॉस किया और ये बुर्ज हौत में इसने रास को क्रॉस, अब दोबारा जो नेपच्यून है यहाँ पे रास को आने वाले कई 100 साल, मतलब समझिए कि ये यहाँ पे ये सूरत हाल नहीं आनी। अब वो तमाम चीज़ें जो रास से, मतलब पीछे जब नेपच्यून था तो सूरत हाल कुछ थी, अब सूरत हाल कुछ की कुछ होनी शुरू हो गई है। जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि इमरान खान साहब के मुखालफिन फंसेंगे, अब आप देखें कहाँ धंसते जा रहे हैं दिन ब दिन इनके साथ क्या हो रहा है। बावजूद इसके कि हुकूमत इनकी है, सारी चीज़ें इनके पास हैं, ताकत इनके पास है, अदलिया में भी इन्होंने जो है आइन का जो है वो देखें क्या किया। 26वीं तरमीम आई, अभी भी 26वीं तरमीम समझिए कि उड़ने के करीब है।
یہ 26ویں ترمیم بحال نہیں رہ سکتی. اب نیپچون نے راس کو کراس کر لیا. وہ جو دھوکہ اور فراڈ والی باتیں تھیں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ زائچے میں پلوٹو برج جدی میں گیا اور اس نے نیپچون کے ساتھ اپنی ساتھ نظر قائم کی اور نیپچون نے یونس کے ساتھ ساتھ نظر قائم کی، یہ سب سے گہرے ستارے تھے. اور انہوں نے جو اپنی کمیونیکیشن کی ہے، کیونکہ زحل بھی یہاں موجود تھا، لہٰذا یہ میں عرض کرتا چلوں کہ زحل مشکلات لایا ان کے لیے. مطلب وزیر اعظم کا ستارہ وزیر اعظم کے لیے خود مشکلات کا باعث بنا. ابھی یہ جو صورتحال ہے اس میں خان صاحب کے لیے جو انٹرنیشنل لیول پہ باتیں ہیں، اب جو باتیں تھیں، کیونکہ عطارد جو ہے اب آنے والے وقت میں مشتری کے ساتھ اپنی نحس نظر قائم کرے گا. آپ نے دیکھا، میں آپ سے کہتا رہا کہ عدلیہ سٹرونگ ہوگی، تو IMF کا وفد آیا، اس نے بھی آگے چیف جسٹس سے ملاقات کی. یہاں پہ لوگ کہتے ہیں جی کہ عدلیہ تو کمزور ہو گئی. ہمارے پاس، میں پھر عرض کرتا چلوں، ہر بندے کا ذاتی ذائچہ نہیں ہے، اس کی ذات کے بارے میں ہم کوئی رائے نہیں دے سکتے. ہم جو بات کریں گے، جو ہمارا اندازہ ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے، اس کی بات کریں گے. اب ذائچے میں جو صورتحال ہے اپنا عمران خان صاحب کی، وہ میں نے عرض کیا کہ ایک تو سٹرونگ ہوتی آ رہی ہے، کیونکہ زہرہ کی جو ساتھ نظر ہے وہ مشتری کے ساتھ قائم ہو چکی ہے. اب یہ جو زہرہ ہے خان صاحب کے ذائچے میں، یہ ان کے ذائچے میں ان کے خانہ امید کا ستارہ ہے. خانہ امید کے ستارے نے خان صاحب کے ستارے کو اپنی طاقت دی. اب مطلب آپ خود سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کی امیدوں کے مطابق نتائج آنے کی سمت میں اب باتیں جائیں گی، یہ ذائچہ کہہ رہا ہے. اب کتنا ٹائم لگے گا، میں نے پہلے عرض کیا کہ ٹائم ان قریب آنے والا ہے، بہت زیادہ دور نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مشتری جو بیٹھا ہوا ہے زوجی زین برج میں بیٹھا ہوا ہے، اور جو زہرہ ہے یہ منقلب برج میں بیٹھا ہوا ہے، لہٰذا اب دنوں کی بات باقی ہے. اور جو میں نے آپ کے فیوچر کے سٹارز آپ سے ساتھ عرض کیے تھے کہ جو ہی مشتری برج جوزہ سے نکلے گا، برج سرطان میں جائے گا اور یہاں پہ سورج آئے گا اور وہ آ کے یہاں کران کرے گا سرطان میں مشتری کے ساتھ. تو جب یہ کران ہوگا اس وقت کی باقی ستاروں کے ساتھ ان کی کمیونیکیشن کیا ہوتی ہے، اس کے بارے میں انشاءاللہ آگے بات کریں گے. لیکن اندازہ یہی ہے کہ ہو سکتا ہے ملک نئے الیکشن کی سمت میں جائے. تو اب جو ماضی میں انہوں نے ان کو جو انفارمیشن دی عطارد نے، میں نے عرض کیا کہ انفارمیشن دی، اور آپ کو میں نے عرض کیا کہ خان صاحب کے، کیونکہ پہلے خانے میں عطارد رہا، آپ نے دیکھے انہوں نے انفارمیشن عطارد نے جو ان کو دی، میں نے کہا وہ اکٹھی کریں گے، اب وہ بیان دیں گے. انہوں نے بیان دیا اور انہوں نے بہت ساری پارٹی میں چینجز کی. اب بہت سارے دوست ہم سے بار بار سوال کرتے ہیں PTI کی عادت جناب کدھر پھر رہی ہے. دوست بھی ہمیں کہتے ہیں خان صاحب کے ایسے. دیکھیں بھائی، ہمارے پاس ہر بندے کا ذائچہ نہیں. جس بندے کا ذائچہ ہوگا اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ بات کرنے کی کوشش کریں گے، وہ بھی اس شرط پہ کہ اس نے اجازت دی ہوگی. اگر اس نے اجازت نہیں دی تو ہم کسی کا ذائچہ کسی کو نہیں بیان کر سکتے. جنرلی خان صاحب کے ذائچے میں جو زہرہ اور مشتری کی ساتھ نظر ہے، تو آپ ایسے سمجھیے کہ بہت سارے لوگ اب خان صاحب کے ساتھ آگے کھڑے ہو جائیں گے اور ملک میں جو ہے صورتحال خان صاحب کے حق میں بہتری کی سمت میں جائے گی. اگلی ویڈیو میں فردر جو چیزیں تبدیل ہوں گی، جیسے جیسے ذائچے میں تبدیلیاں آئیں گی، کمیونیکیشن ہوگی، ستاروں کی آپس میں نظرات ملیں گے، نحس یا پازیٹیو، وہ سارے ہم انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے.